अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि शहजादी जोहा को तिप्पाचा जादूगर ने पकड़ लिया है और उम्र अयार को आग वाली दलदल में फेंक दिया गया है। तो क्या उम्र अयार आग वाली दलदल से बच पाएगा और शहजादी जोहा अपनी सहेली शहजादी हिब्बा को बाजियाब करा पाएगी? चलें देखते हैं, लेकिन सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, और अगर हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक तो लाजमी करें। चलें देखते हैं आगे क्या हुआ। सुर्ख ढांचे, तुम मेरे वफादार ढांचे हो, इसलिए शहजादी हिबा से शादी करने के बाद इंसानी शक्ल में वापस लाने के लिए एक खास चिल्ला काटूंगा। अब तुम जाओ। सुर्ख ढांचा उसी वक्त गायब हो गया। तिप्पाचा जादूगर ने एक मंत्र पढ़कर शहजादी जोहा की तरफ फूंक मारी तो चंद लम्हों के बाद शहजादी जोहा के जिस्म में हरकत होने लगी और दूसरे ही लम्हे वो उठकर बैठ गई और इधर उधर देखने लगी। और जब उसकी नजर तिप्पाचा जादूगर पर पड़ी तो चौंक पड़ी। ओह, मैं कहाँ हूँ? तुम कौन हो और उम्रो कहाँ है? शहजादी जोहा ने हैरत भरे लहजे में कहा। शहजादी, मेरा नाम तिप्पाचा जादूगर है और तुम इस वक्त मेरे महल में हो। बाकी रही उम्रों की बात, तो अब तक आग वाली दलदल में वो जलकर हलाक हो चुका होगा। तिप्पाचा जादूगर ने मुस्कुराते हुए कहा तो शहजादी जोहा के चेहरे पर गुस्से के तासरात उभर आए और दूसरे ही लम्हे वो इतनी तेजी से तिप्पाचा जादूगर पर हमला आवर हुई कि तिप्पाचा जादूगर को पता ही न चला। और शहजादी जोहा ने तिप्पाचा जादूगर को ऐसी टांग मारी कि वो उड़कर दूर जा गिरा। अभी वो उठा ही था कि शहजादी जोहा ने उस पर एक बार फिर ऐसा हमला किया कि वो संभल नहीं पाया और जाकर दूर गिरा। शहजादी जोहा बोली, मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी तिप्पाचा जादूगर। तुमने उम्रों को आग वाली दलदल में फेंक कर अच्छा नहीं किया। तिप्पाचा जादूगर को चूंकि शहजादी जोहा से हमला करने की बिल्कुल भी तवक्का नहीं थी, इसलिए शहजादी जोहा की लात इसके पेट पर लगी और तिप्पाचा जादूगर उछलता हुआ पुश्त के बल जमीन पर गिर गया। इससे पहले कि तिप्पाचा जादूगर खड़ा होता, शहजादी जोहा ने दोबारा इस पर हमला कर दिया। इस बार भी इसकी लात भरपूर अंदाज में इसके पेट पर लगी थी और वो फिर पुश्त के बल जमीन पर गिर गया था। इसके खलक से चीख निकल गई और वो फिर तेजी से उठकर खड़ा हो गया। इस बार शहजादी जोहा ने तिप्पाचा जादूगर पर हमला करने की सोची। इससे पहले कि वो हमला करती, तिप्पाचा जादूगर ने अपनी तलवार से एक ऐसा मंत्र पढ़ के शहजादी जोहा पर मारा कि शहजादी जोहा एक लोहे के जाल में कैद हो गई। शहजादी जोहा ने जाल से निकलने की भरपूर कोशिश की, मगर वो नाकाम रही और उसने चीखों पुकार शुरू कर दी। बदबख्त बुज़दिल तिप्पाचा जादूगर, निकालो मुझे जाल से और मेरे साथ मुकाबला करो। मैं तुम्हारी हड्डियों का सुरमा बना दूंगी। बकवास बंद करो शहजादी, अब तुम कभी भी इस जाल से नहीं निकल सकोगी, क्योंकि ये जादुई जाल है और जादुई जाल से निकलना तुम्हारे लिए बहुत मुश्किल है। तुम इस जाल में कैद रहोगी हमेशा के लिए। तिप्पाचा जादूगर ने सख्त भरे लहजे में कहा और फिर इसने एक मंत्र पढ़कर जाल पर फूंक मारी तो दूसरे ही लम्हे जाल वहां से गायब हो गया। बहुत ही तेज और फुर्तीली शहजादी है। ऐसी फुर्तीली शहजादी मैंने जिंदगी में पहले कभी नहीं देखी। अगर मैं फौरन इसे तिलस्मी जाल में कैद न करता तो इसने तो मार मार कर मेरा कचूमर निकाल देना था। तिप्पाचा जादूगर ने हैरत भरे लहजे में कहा। उम्रो अयार स्याह धुएं में कैद फिजा में उड़े चला जा रहा था। स्याह धुआं इतना गहरा था कि इन्हें सिवाय धुएं के कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। उम्रो के चेहरे पर परेशानी के तासरात उभरे हुए थे और इसे समझ नहीं आ रहा था कि वो कहाँ जा रहा है। अचानक स्याह धुएं में एक हाथ बरामद हुआ और इसने उम्रो अयार को गर्दन से पकड़ लिया। उम्रो अयार ने इस हाथ से अपनी गर्दन छुड़ाने की कोशिश की, मगर दूसरे ही लम्हे वो स्याह धुएं से निकलता चला गया। उम्रो अयार ने देखा इसे गर्दन से पकड़ने वाला भी एक ढांचा है जो कि सुर्ख ढांचे की तरह ही लग रहा है, मगर वो सुर्ख ढांचा नहीं है। उम्रो के चेहरे पर परेशानी के तासरात उभर आए और उसकी पेशानी पर पसीना आ गया।
وہ ڈھانچہ اسے زمین کی طرف لے کے جانے لگا۔ عمروں نے زمین کی طرف دیکھا تو اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ زمین پر ہر طرف آگ جل رہی تھی اور اس آگ کے شعلے کافی بلند تھے۔ آگ کو دیکھ کر عمروں کے چہرے پر پریشانی کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ وہ لمحہ بہ لمحہ آگ کے شعلوں کے قریب ہوتا جا رہا تھا۔ عمروں کو خوف آ رہا تھا اگر وہ آگ میں گر گیا تو یہ آگ اسے جلا کر راکھ بنا دے گی۔ یا اللہ میری مدد فرما، یا اللہ مجھے اس آگ سے بچا، عمروں نے لرزتے ہوئے اونچی آواز میں کہا۔ اب وہ آگ کے شعلوں کے قریب پہنچ چکا تھا۔ آقا آپ جلدی سے یہ طلسمی موتی اپنے منہ میں ڈال لیں۔ اسی لمحے عمروں کو زنبیل کے محافظ بونے کی آواز سنائی دی تو عمروں نے دیکھا کہ ایک موتی اس کی طرف آ رہا ہے۔ عمروں نے بجلی کی سی تیزی سے طلسمی موتی اپنے منہ میں ڈال لیا اور اسی وقت عمروں ایک جھماکے کے ساتھ آگ میں گرتا چلا گیا۔ آگ میں گرتے ہی عمروں اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ اوہ یہ کیا؟ آگ کے شعلے مجھے کچھ کیوں نہیں کہہ رہے؟ اوہ اچھا تو یہ اس طلسمی موتی کی وجہ سے ہے۔ اب عمرو عیار آگ میں یوں کھڑا ہوا تھا جیسے وہاں آگ نام کی کوئی چیز ہی نہ ہو۔ آقا تیار ہو جائیں۔ اسی لمحے عمروں کو محافظ بونے کی آواز سنائی دی تو عمرو ٹھٹک گیا۔ کیا مطلب؟ کس لیے تیار ہو جاؤں؟ عمروں نے پوچھا۔ آپ کو دپاچا جادوگر کا چیلا ڈمولا ہلاک کرنے آ رہا ہے۔ مجھے ہلاک کرنے آ رہا ہے؟ اچھا پر شہزادی زوہا کہاں ہے؟ آقا اسے سلک ڈھانچہ دپاچا جادوگر کے پاس لے گیا ہے۔ اس سے پہلے کہ عمرو کوئی اور سوال کرتا ڈمولا نے عمرو عیار کو گردن سے پکڑ لیا اور فضا میں یوں اٹھایا جیسے عمرو عیار گوشت پوش کی بجائے کاغذ کا بنا ہوا انسان ہو۔ عمرو عیار اپنی گردن اس ڈھانچے کی گرفت سے چھڑانے کی کوشش کرنے لگا مگر ڈھانچے کی گرفت بہت سخت تھی اور عمرو کو اپنا سانس گھٹتا ہوا محسوس ہوا۔ اس کی آنکھیں باہر کو نکلتی آ رہی تھی۔ میری گردن چھوڑو، عمرو عیار نے ڈھانچے سے کہا، لیکن ڈھانچے کی گرفت پہلے سے زیادہ مضبوط ہوتی جا رہی تھی۔ عمرو عیار اپنی گردن چھڑانے کے لیے اپنے ہاتھ پاؤں مار رہا تھا۔ اسی دوران عمرو عیار کا ہاتھ ڈھانچے کی آنکھ میں لگا تو ڈھانچہ ایک دم راکھ میں تبدیل ہو گیا اور زمین پر لگی ہوئی آگ بھی ایک دم ایسے غائب ہو گئی جیسے گدھے کے سر سے سینگ۔ اوہ یہ کیا؟ یہ سب کیا ہوا؟ کدھر گیا وہ ڈھانچہ؟ کدھر گئی یہ آگ؟ عمرو عیار نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ آقا اس ڈھانچے کی موت اس حالت میں لکھی ہوئی تھی کہ اگر کوئی انسان اس کی آنکھ میں انگلی مار دے تو اس کا جسم راکھ بن جائے گا اور وہ ہلاک ہو جائے گا۔ آپ نے غیر ارادی طور پر اس کی آنکھ میں انگلی مار دی تو اس کا جسم فوراً راکھ بن گیا، محافظ بونے نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ تھوڑی دیر تک عمروں کے حواس مکمل بحال ہو چکے تھے۔ محافظ بونے کیا تم مجھے دپاچا جادوگر کے محل تک لے جا سکتے ہو؟ عمرو عیار نے محافظ بونے سے پوچھا۔ جی ہاں آقا، میں آپ کو دپاچا جادوگر کے محل تک پہنچا سکتا ہوں۔ آپ آنکھیں بند کر لیں اور اس وقت تک آنکھیں نہ کھولنا جب تک میں نہ کہوں، محافظ بونے نے کہا۔ ٹھیک ہے میں اپنی آنکھیں بند کر لیتا ہوں، عمرو عیار نے آنکھیں بند کرتے ہوئے کہا۔ اور پھر دوسرے ہی لمحے عمرو عیار کے جسم کو ایک جھٹکا لگا اور اسے ایسا محسوس ہوا جیسے اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی ہو۔ بچوں عمرو عیار تو آگ کی دلدل سے بچ گیا۔ اب کیا عمرو عیار ہی شہزادی ہبا کے ساتھ ساتھ شہزادی زوہا کو بھی دپاچا جادوگر کی قید سے رہا کرا پائے گا؟ یہ سب ہم دیکھیں گے لاسٹ ایپیسوڈ میں۔ تو بچوں چینل کو سبسکرائب کرو اور بیل آئیکن کو پریس کرو تاکہ لاسٹ ایپیسوڈ آپ سب سے پہلے دیکھ سکو۔